Perspectives with आमिर राना। कल हमने बात की थी कि पाकिस्तान और यूएस के दरमियान इंसदाद दहशत गर्दी की कैंपेन कितनी मौसर रही है और अब इसकी ज़रूरत क्यों है। ज़ाहिर है कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात की एक लंबी हिस्ट्री है, बल्कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात तो की नंबर की उम्र इतनी ही लंबी है जितनी कि ख़ुद पाकिस्तान की। ये सिलसिला तो लियाकत अली ख़ान के दौराए अमेरिका से पहले से शुरू हो गया था, जब पाकिस्तान ने फ़ैसला किया था कि अब उसने नई दुनिया में एक नई रियासत के तौर के ऊपर जो है वो अमेरिका के इत्तेहाद का हिस्सा बनना है। तो हमें हिस्ट्री में जाने की तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ, हमने तो अभी ये देखना है कि ये दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जो कैंपेन है और पाकिस्तान का उसके ऊपर फोकस क्यों है कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात में यही एक शायद कुंजी है जिससे उसके ताल्लुकात जो है अमेरिका से दुरुस्त हो सकते हैं। हम बार बार ये बात सुन रहे हैं और देख रहे हैं। कल हमने देखा था कि पाकिस्तान ने दरख्वास्त की कि पाकिस्तान ने दरख्वास्त नहीं की, लेकिन ऐसा लगता है कि अमेरिका पाकिस्तान के अंदर जो इंसदाद दहशत गर्दी के मेकनिज़म्स हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको की तरफ उसमें इंटरवेंशन की तरफ आ रहा है। एक लिस्ट की बात हुई थी, कालअदम तंजीमों की लिस्ट की बात हुई थी कि उसको अपडेट से करने से काम शुरू हो रहा है। तो दो एरियाज़ हमेशा दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ ताउन में बायलैटरल सतह पे, दो तरफ़ा सतह के ऊपर या मल्टीलैटरल सतह के ऊपर बड़े इम्पॉर्टेंट होते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट होता है इंटेलिजेंस शेयरिंग, कि मालूमात का, खुफिया मालूमात का तबादला। उसके बगैर जो है ये जंग लड़ी नहीं जा सकती और हम असेस नहीं कर सकते कि थ्रेट की असेसमेंट क्या है। और दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट पहलू होता है काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजी के अंदर के आलात, इक्विपमेंट, प्रैक्टिकल असिस्टेंस जो है, ऑपरेशनल असिस्टेंस, ये दो बड़े कंपोनेंट होते हैं। तो देखना तो ये है कि अमेरिका को पाकिस्तान में, इस रीजन में किसी किस्म का ख़तरा है क्या? पाकिस्तान से किसी भी किस्म की दहशतगर्दी की हुई मुहिम हो सकती है? कोई ऐसे ग्रुप यहाँ मौजूद हैं, अफ़गानिस्तान में ऐसे ग्रुप मौजूद हैं जो अमेरिका की सलामती के लिए ख़तरा बन सकते हैं? यकीनन चंद एक ग्रुप हैं। अल-कायदा अभी तक बाकी है, वो अभी मुकम्मल तौर पे ख़त्म नहीं हुई। उसका चैप्टर अल-कायदा बरसग़ीर AQIS अभी तक एक्टिव है। ISKP अभी तक एक्टिव है। ये इसके ऊपर हम आएँगे दूसरे मरहले के अंदर। अभी मैं सिर्फ़ आपके साथ टाइमलाइन शेयर करना चाहता हूँ, उससे शायद हमें पता चले कि पाकिस्तान की जो इस्तेदाद दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो अमेरिका के साथ ताउन है, उसकी रूट्स कितनी डीप हैं हमारे हमारे बायलैटरल रिलेशंस के अंदर। और ये ताउन बुनियादी तौर पे वो 9/11 के बाद शुरू हो गया था। और पाकिस्तान ने जब वादा किया था कि अफ़गानिस्तान में अल-कायदा के ठिकानों के ऊपर बमबारी करने में और तालिबान की हुकूमत को ख़त्म करने में वो अमेरिका के साथ है, और अमेरिका ने पाकिस्तान को नेटो का नॉन नेटो अलाए उसमें इत्तेहाद में शामिल किया आलमी दहशतगर्दी में। लेकिन ये सारी चीज़ें बहुत वाज़ेह नहीं थी कि ये ताउन है क्या और किस तरह चलेगा। लेकिन 2 सतहों के ऊपर ये ताउन चल रहा था। एक वही इंटेलिजेंस शेयरिंग और बड़ी डीप इंटेलिजेंस शेयरिंग थी, और दूसरा जॉइंट ऑपरेशंस, और ऑपरेशंस जो दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ हुए, अलकायदा की जो गिरफ्तारियां हुई, और जो पाकिस्तान ने उस वक्त इंटेलिजेंस और अफ़गानिस्तान में ऑपरेशन हुए, उसमें बहुत ही इफेक्टिव कोलैबोरेशन रही। लेकिन फिर क्या हुआ? फिर जब 9/11 के बाद इराक़ के ऊपर अमेरिका ने हमला किया, तो अचानक से पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की नोयत बनने लगी। हामिद करज़ई की काबुल में हुकूमत, और वो अचानक से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक हॉस्टाइल हुकूमत बनना शुरू हो गई। और पाकिस्तान को वही ज़माना याद आने लगा 60s और 70s का, कि जब अफ़गानिस्तान से जो ग्रेटर पख्तूनिस्तान, ग्रेटर बलूचिस्तान की मूवमेंट्स को सपोर्ट की जाती थी। तो फिर पाकिस्तान की पॉलिसी के अंदर एक चेंज आता है, और ये चेंज जिसको पाकिस्तान के दिफाई तजिया निगार, सिक्योरिटी के माहिरीन
جس کی طرف اشارہ کرتے ہیں وہ یہ تھا کہ پاکستان نے فیصلہ کیا اگر آپ یہ ان دو تحفظات کو حل نہیں کرتے تو پھر ہمیں اپنی طالبان پالیسی کو اثر نو دیکھنا پڑے گا۔ تو اب اس اثر نو پالیسی کے درمیان پاکستان اور امریکہ کی جو بات چیت ہوئی اس میں ضرورت محسوس ہوئی کہ جو ہمارے درمیان عدم کانفیڈنس ہے، آ، آ، عدم کیا اس کو کہیے کہ آ، آ، ایک دوسرے کے اوپر اعتماد کی جو ہمارے اوپر نہیں ہے وہ کمزور ہو رہا ہے، تو اس کو کیسے ٹھیک کیا جائے۔ تو 2005 اور 6 میں پھر پاکستان نے ایک ڈائلاگ کا اجرا کیا، اور اس ڈائلاگ کو کہا گیا کہ پاکستان امریکہ تصویراتی اتحاد یا مکالمہ، یا اس کو انگلش میں ہم کھل کے بات کر لیتے ہیں کہ پاکستان یو ایس اسٹریٹجک کوآپریشن ڈائلاگ۔ اس کے 3 راؤنڈ ہوئے، اور دونوں نے، امریکہ اور پاکستان کی اطراف نے ایک دوسرے کی بات سنی، ایک دوسرے کے تحفظات سنے کہ پاکستان کے تحفظات کیوں ہیں۔ پاکستان نے حامد کرزئی کی شکایتیں لگائی مشرف صاحب نے، اور یہ بھی ہوا کہ پریزیڈنٹ بش نے صلح کرانے کی کوشش بھی کی کرزئی صاحب کی اور مشرف صاحب کی، کہ معاملات ان کی دشمنی کی وجہ سے، ان کی مخاصمت کی وجہ سے، اختلافات کی وجہ سے، کہ اس کا جو آپریشن ہے افغانستان میں وہ متاثر ہونا شروع ہو گیا۔ تو ان 2006، 7، 8 میں پاکستان اور امریکہ کی جو اسٹریٹجک ڈائلاگ تھا وہ بنیادی طور کے اوپر افغانستان میں تھریٹ، القاعدہ، طالبان، ٹی ٹی پی مرج ہونا شروع ہو گئی تھی، اس سے جڑے ہوئے عالمی دہشت گردی کے خطرات، اور اس کے لیے پاکستان کی امریکہ نے مدد کی کہ پاکستان میں جو داخلی سلامتی، انٹرنل سیکیورٹی کے انسٹیٹیوشنز کو مضبوط کرنے کے لیے، آپ کو یاد ہوگا کہ نیکٹا بھی اسی وقت کنسیو کی گئی، نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم اتھارٹی، اور شاید اس کے شروع میں جو وسائل بھی وہیں سے آئے، اور پاکستان کے اندر جو پورا سٹرکچر ہے کاؤنٹر ٹیررزم اتھارٹیز کا صوبائی سطح کے اوپر، وہ مضبوط ہونا شروع ہوا۔ تو یہ اسی کوپریشن کے ساتھ ٹریننگ، اکوپمنٹ، نئے جو ہے ادارے بننا شروع ہوئے۔ لیکن یہ تھا کہ چیزیں تو ہو رہی تھیں، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے عدم اعتماد کی فضا بھی برقرار تھی، اس میں سیاسی عنصر بھی آ رہے تھے، اس میں اوباما کے آنے کے بعد پاکستان کے ریویو کی پالیسی جو ہے ادھر ہوئی، امریکہ کی اپروچ افغانستان میں تبدیل ہوئی، افغانستان سے انخلا کا پروگرام بننا شروع ہوا، اور جب یہ سارے معاملات جو ہیں چینج ہو رہے تھے تو اسٹریٹجک ڈائلاگ ایک وزراء کے لیول کا، منسٹر لیول ایک ڈائلاگ ہوا، جس میں امریکہ اور پاکستان کے وزرائے خارجہ، وزرائے داخلہ اور ہماری سیاسی اور عسکری قیادت مل کے بیٹھی، اور 13 جو ہیں ہم نے جو ہے آئیڈینٹیفائی کیے میدان کہ جس میں ہماری کوآپریشن ہو سکتی ہے۔ اور یہ دیکھیے اسٹریٹجک ڈائلاگ کے اندر یہ دہشت گردی کے علاوہ جو ہے وہ ہمارے کوآپریشن کے میدان طے ہوئے۔ یہ وہ دور ہے جب امریکہ نے انڈیا کے ساتھ ایک نیوکلیر ڈیل بھی کی تھی کوآپریشن کی، اور امریکہ پاکستان نے مطالبہ کیا کہ ہمیں بھی ایسی ڈیل چاہیے اگر آپ دہشت گردی کے خلاف یا انخلا کے اندر تعاون چاہتے ہیں۔ ہم نے کشمیر کے مسئلے کو بھی اٹھایا، اس وقت پاکستان میں انرجی کرائسس تھا، یہ سی پیک سے پہلے کی بات ہے، ہم نے کہا کہ ہمیں انرجی کے کرائسس کو، انہوں نے گومل ڈیم اور اس طرح کے کئی منصوبے امریکہ نے پاکستان کو معاونت کی۔ امریکہ سے ہم نے بات کی کہ افغانستان کے اندر انڈیا کا انفلوئنس کو کم کرنے میں مدد کی جائے۔ یہ سارے مطالبے جو پاکستان کر سکتا تھا اپنے جیو پولیٹیکل کانٹیکس کے اندر، اپنی معیشت کے کانٹیکس کے اندر، سارے مطالبے رکھے، اور امریکہ نے 3 مطالبے پاکستان کے سامنے رکھے کہ انخلا کو افغانستان سے امریکہ اور نیٹو کی جو فوجوں کے انخلا کو یقینی بنانے کے لیے پاکستان تعاون کرے گا، اور دہشت گردی کے خلاف تعاون کو جاری رکھے۔ بہت ساری چیزیں ہو گئیں، لیکن پھر کیا ہوا؟ پھر ہوا اسامہ بن لادن کی ہلاکت ایبٹ آباد میں، اور اس کے بعد ایک بہت ہی
दिलखराश वाक़या सलाला में हुआ और पाकिस्तानी जो हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेस के लोगों को नेटो ने निशाना बनाया। अचानक से ये दोनों वाक़यात ने पाकिस्तान के सियासी मंज़रनामे पे हलचल मचा दी और सिविल मिलिट्री जो बैलेंस है वो शैटर्ड होके रह गया। और फिर आपने सुना होगा कि उसी दौर में मेमो गेट भी का भी एक चर्चा हुआ, जिसमें एक मंसूर इजाज़ नामी जो है अमरीकी ने दावा किया कि उसने एक मेमो जो है हुसैन हक्कानी जो उस वक़्त पाकिस्तान के सफ़ीर थे अमेरिका में, उनका खुफिया पैगाम जो है वो माइक मिलन तक पहुँचाया एक ज़रिए से। और ये वो वक़्त है जब इस वाक़ये का नोटिस लिया गया। और वो मेमो क्या था कि ज़रदारी साहब की तरफ से कि मिलिट्री इस वक़्त जिससे हालात हैं पाकिस्तान की में मार्शल लॉ लगा सकती है, सिविलियन हुकूमत ख़त्म कर सकती है, अमेरिका पाकिस्तान की मदद करे। और ये वो टाइम था जब मियाँ साहब जो है, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ज़रदारी साहब के ख़िलाफ़, पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ जो है काला कोट पहन के सुप्रीम कोर्ट गए थे। ये तारीख़ है, जिसकी उसमें नहीं जाते, लेकिन वाज़ेह ये करना था कि बहुत एक तेज़ी से कंसेंसस डेवलप हो रहा था। और ये मिनिस्ट्रियल लेवल के डायलॉग जो है मुल्कों बायलैटरल यूएस के बहुत कम जगहों के ऊपर हुए। तो एतमाद को बहाल करने के लिए इस सतह की कोशिशें हो रही थी। उसके बाद फिर ये हुआ, टाइमलाइन के ऊपर हम जाते हैं और इसको देखते हैं कि अ, फिर 2011 के अंदर वाक़यात का हमने ज़िक्र कर लिया। उसके बाद 2013 में दोबारा से जो है 11 में शुरू हो गया था कि जो अदम एतमाद की फ़ज़ा कायम हुई है, उसको कैसे एतमाद साज़ी को जो है के लिए इक़दामात किए गए। ये वाला पोर्शन निकालना है यहाँ से, ये मैं जहाँ से कर रहा हूँ ना। तो और उसके बाद ये सारे मामलात हुए, मेमो गेट हुआ, लेकिन ये है कि इस वक्त अमेरिका की मजबूरी थी कि उसको इनखला का प्लान चाहिए था, उसको एग्ज़िट स्ट्रेटजी चाहिए थी अफ़गानिस्तान से। इराक़ उसके लिए निस्बतन आसान था अमेरिका के लिए, लेकिन अफ़गानिस्तान बहुत ही कॉम्प्लेक्स था। तो 2011-12 में बावजूद के ओबीएल के बाद अदम एतमाद की कोशिशों के सारे वाक़यात के बाद डायलॉग रिज्यूम हुए और 2016 तक दोनों ममालिक जो हैं वो एतमाद साज़ी और एतमाद की बहाली के लिए काम करते रहे। और इसी दौरान हमने ये देखा कि यहाँ से फिर नहीं स्लाइड, ठीक है ये निकाल देना इसमें से, यहाँ से इसको आप कट लगाएंगे। हाँ, ये मैं इसको कर रहा हूँ कि 2011 से 16 में, यहाँ से फिर इसको आपने मेमो के निकाल। तो 2011 से 16 तक का फ़ेज़ ये था, ये एतमाद की बहाली का फ़ेज़ था पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान। डायलॉग होते रहे, स्ट्रेटेजिक ऑपरेशन के डायलॉग बड़े महदूद लेवल के ऊपर बातचीत होती रही और कोशिश ये होती रही कि जो पाकिस्तान के कोलिशन फंड है वॉर अगेंस्ट टेररिज्म है वो उनकी बहाली हो जाए, अमेरिका वो पैसे पाकिस्तान को दे दे। और पाकिस्तान मीन वाइल जो है वो फैसिलिटेट करता रहा डायलॉग को, तालिबान का और अमेरिका के दरमियान बातचीत शुरू हो गई। ये वो दौर था मल्टीपल टाइप के डायलॉग, जो ट्राइलेटरल, क्वाड्रिलेटरल, कभी कोई तेहरान चैनल, कोई माले चैनल, कोई पेरिस चैनल, पूरी दुनिया चाह रही थी कि कोई हल निकले और तालिबान के साथ अमेरिका की वेस्ट की जो है वो एग्जिट प्लान मिल जाए। और पाकिस्तान कहीं न कहीं पे इन सारे जो चैनल्स हैं उसके अंदर राब्ते के अंदर उसके अंदर रहा। बात हो गई, पाकिस्तान फैसिलिटेट किया, दोहा अकॉर्ड हो गया और पाकिस्तान ने नेटो के इनक़लाब को यकीनी बनाया, पूरा ताउन किया और पाकिस्तान की एयर स्पेसेस इस्तेमाल हुई, पाकिस्तान ने लॉजिस्टिक सपोर्ट सारी दी, अमेरिका चला गया। अब ये है वो मरहला जो एक बड़ा टर्निंग पॉइंट है पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के दरमियान। अमेरिका के अंदर अफ़गानिस्तान से जाने के बाद गुस्सा था और शायद अभी भी है, और जो दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को मुतासिर कर रहा है कि पाकिस्तान ने शायद बिट्रे किया और अमेरिका की शिकस्त जो है अफ़गानिस्तान में उसका ज़िम्मेदार पाकिस्तान है। अब ये एक पूरे तनाजुर में अब पाकिस्तान चाहता है कि अमेरिका से ताल्लुकात बहाल हों।
اور امریکہ کو بھی لگتا ہے کہ کچھ جگہوں کے اوپر پاکستان کی ضرورت یقیناً پڑے گی، وہ تصویراتی مسائل ہوں، اسٹریٹجک ایشوز ہوں، وہ ایران کا کانٹیکسٹ ہو، افغانستان کا ہو، انڈیا کا ہو، انڈیا کی بدلتی پوزیشن ہو، یوکرین کی بدلتی پوزیشن ہو جس میں انڈیا کا کردار بالکل مختلف ہوگا نئی دنیا کے اندر، اور جو ٹیرف کی ٹرمپ کی پالیسی ہے، اور انڈیا جو ہے وہ کنسیشنز ہمیشہ کے اوپر چلتا رہا ہے، اس کانٹیکس کے اندر پاکستان سمجھتا ہے کہ کاؤنٹر ٹیررزم کوپریشن افیکٹو ٹول ہو سکتا ہے امریکہ سے تعلقات کی بحالی کا، اور اسی لیے 2023 کے اندر مارچ میں پہلا باضابطہ ڈائلاگ ہوا، اور دونوں اطراف نے کہا کہ ہاں چلیں، اگر کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں کوپریشن کی تو بتائیے کہاں ہو سکتی ہیں۔ تو پہلے جہاں سے ہم نے بات شروع کی تھی، تو بات پھر وہیں سے شروع ہوئی جہاں 2001 سے ہوئی تھی، بات شروع ہوئی انٹیلیجنس شیئرنگ۔ لیکن دوسرا جو نقطہ تھا کہ آپریشنل سپورٹ، لیکن کس کے خلاف، یہ طے نہیں ہوا۔ پاکستان کی کو تو تھریٹ تحریک طالبان پاکستان ٹی ٹی پی سے ہے، بی ایل اے سے ہے، بی ایل اے کو امریکہ نے دہشت گرد تنظیم بھی قرار دیا، سے ایک ہی گروپ بچا۔ القاعدہ بہت ہی ویک ہو گیا تھا ایمن الظواہری کی کابل میں ہلاکت کے بعد۔ آئی ایس کے پی جو ہے وہ ایک مرکزی نقطے کے طور پہ سامنے آیا کہ یہ ایک نئی القاعدہ ہے جس کے خلاف امریکہ اور پاکستان کو تعاون چاہیے، اور یہی وجہ بنی کہ پاکستان نے جب ایک آئی ایس کے پی کے دہشت گرد کو امریکہ کے حوالے کیا، تو ایک دم سے ہمیں لگا کہ ہمارے تعلقات میں دوبارہ سے چڑھاؤ آنے کے امکانات پیدا ہو چکے ہیں۔ لیکن کیا یہ گروپ اتنا طاقتور ہے کہ دونوں ملکوں کے بائیلیٹرل تعلقات، اسٹریٹجک کاؤنٹر ٹیررزم کی کوپریشن کا بوجھ سہار سکے؟ یہ ہمیں پتہ چلے گا آنے والے دنوں کے اندر۔ اس کے علاوہ اور کون سے میدان ہو سکتے ہیں کہ جہاں پہ پاکستان اور امریکہ تعاون کو بڑھا سکتے ہیں، دہشت گردی کے تعاون کو؟ اس کے علاوہ تو آ، طالبان بذات خود ہی رہ جاتے ہیں، اگر ان کا رویہ دنیا کے ساتھ تبدیل نہیں ہوتا، پالیسیز چینج نہیں ہوتی، تو شاید کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی مرحلے کے اوپر جب طالبان کے اوپر دباؤ ڈالنے کی ضرورت پیش آئے، تو پھر پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں ایک بہتری کا ایک نیا دور آئے۔ تو پیوستہ رہ شجر سے امیدیں باہر رکھ، اور لیکن پاکستان کے لیے، ہمارے لیے بہتر یہی ہے کہ کاؤنٹر ٹیررزم کے علاوہ، اسٹریٹجک ایشوز کے علاوہ بھی نئے ایونیوز تلاش کرنے کی ضرورت ہے دنیا کے ساتھ تعلقات بنانے کے لیے، امریکہ کے ساتھ تعلقات بنانے کے لیے، اپنی معیشت کے حوالے سے، باوجود کہ پاکستان کی جو ٹیکسٹائل ہے اس کی ڈپینڈنٹ یو ایس کے اوپر بہت زیادہ ہے، اور بھی ایونیوز کو ایکسپلور کرنا چاہیے۔ تو نئی دنیا میں نئے تقاضے ہیں، بدلتے ہوئے حالات ہیں، تو ہمیں اس کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا پڑے گا۔ آج کا نیریٹو اتنا ہی۔